जूलिया मशीन गन उठाए जब वापस जीरो रूम में दाखिल हुई तो मादाम रोजी होश में आ चुकी थी और वो सालिया से तेज लहजे में बात कर रही थी। ये मुझसे पूछ रही है कि क्या हम अली इमरान के साथी हैं? सालिया ने जूलिया के कमरे में दाखिल होते ही इससे मुखातिब होकर मादाम रोजी की तरफ इशारा करते हुए कहा, फिर तुमने क्या बताया है? जूलिया ने मुस्कुराते हुए पूछा। मैंने क्या बताना था, मुझे क्या मालूम, ये क्या पूछ रही है? सालिया ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया और जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी। हाँ तो मादाम रोजी, अब मुझसे पूछो, क्या पूछना चाहती हो? जूलिया ने मादाम रोजी से मुखातिब होकर कहा। तुमने जिस अंदाज में ये सारी कार्रवाई की है, इस लिहाज से तुम कोई आम औरतें नहीं हो सकती। तुम्हारा ताल्लुक यकीनन किसी सीक्रेट एजेंसी से है, और चूंकि पाकिस्तान का अली इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के मुतालिक हमें बताया गया है कि वो यहाँ लेडीज आइलैंड में आने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए मेरा ख्याल है कि तुम्हारा ताल्लुक इसी ग्रुप से हो सकता है। मादाम रोजी ने कहा, लेकिन हम दोनों तो एक्रीमियन हैं, हमारा क्या ताल्लुक किसी पाकिस्तानी से? जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। हाँ, तुम्हारे मेकअप उस वक्त चेक किए गए थे जब तुम बेहोश थी और तुम्हारे चेहरे असल साबित हुए थे, इसलिए तुम्हें होश में भी लाया गया था। अगर तुम्हारे चेहरों पर मेकअप जाहिर हो जाता तो तुम्हें शायद होश में ही ना लाया जाता, लेकिन अगर तुम वो नहीं हो तो फिर तुम कौन हो? मादाम रोजी ने होंठ चबाते हुए कहा। मेरा नाम जूलिया है और इसका नाम ग्रेटी है। पहले भी तुमसे तारुफ कराया गया था, दूसरी बार बता देती हूँ, जूलिया ने जवाब दिया। फिर तुमने ये सारी कार्रवाई क्यों की है? मादाम रोजी ने कहा तो जूलिया एक बार फिर हंस पड़ी। तुम शायद दुनिया की सबसे अहमक औरत हो मादाम रोजी। हम तो रोजमेरी के साथ यहाँ सर्विस के लिए आई थी। हम एक्रीमियम में मार्शल आर्ट की तरबियत देने वाले एक इदारे में मुलाजिम हैं, इसलिए इस तरह की कार्रवाइयाँ हमारे लिए मामूली बात हैं, लेकिन तुमने हमें इंतहाई सफाकी से हलाक करने का हुक्म दे दिया। अब जाहिर है हम मरना नहीं चाहते थे, इसलिए मजबूरन हमें हरकत में आना पड़ा, और अपनी जानें बचाने के लिए हम तुम्हारी 20 या 30 औरतें तो क्या, इस जजीरे पर तमाम औरतों का खात्मा भी कर सकती हैं, जूलिया ने जवाब देते हुए कहा। ओह वाकई मुझसे हमाकत हो गई थी। असल में इस इमरान और उसके ग्रुप ने मेरा दिमाग माफ कर दिया था। मुझे अपनी हमाकत का एतराफ़ है और मैं तुमसे माफ़ी चाहती हूँ। अब मेरा जहन साफ हो गया है। अब तुम मुझे और शार्लेट को आज़ाद कर दो। मैं तुम्हें तुम्हारे तसव्वुर से भी ज़्यादा तनख्वाह और अहम ओहदा देने के लिए तैयार हूँ। मादाम रोजी ने जल्दी जल्दी बोलते हुए कहा, ये इमरान और उसके साथी यहाँ क्यों आ रहे हैं और तुम उनसे क्यों खौफजदा हो? जूलिया ने कहा, ये हमारा सरकारी सीक्रेट है, तुम्हारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, तुम अपनी बात करो। मादाम रोजी ने जवाब देते हुए कहा, हो सकता है कि हम इस इमरान के मुकाबले पर तुम्हारे लिए ज्यादा मुफीद साबित हो सकें। जूलिया ने कहा, नहीं, इस बारे में तुम्हें कुछ नहीं बताया जा सकता, मादाम रोजी ने जवाब देते हुए कहा। फिर तुम पर हम कैसे एतबार कर लें? फिर हम शार्लेट पर क्यों न एतबार करें, जो तुम्हारी जगह चीफ बनकर हमें तुमसे ज्यादा मराद दे सकती है? क्या क्या कह रही हो? चीफ तो मैं हूँ, शार्लेट कैसे हो सकती है? मादाम रोजी ने चौंक कर कहा। तुम्हारा क्या है, मुझे सिर्फ ट्रैगर दबाना होगा और उसके बाद शार्लेट चीफ होगी, और शार्लेट से हमारा यही मुआहिदा हुआ है, जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। क्या क्या शार्लेट, तुमने ये सब? मादाम रोजी ने हल्क के बल चीखते हुए शार्लेट से मुखातिब होकर कहा। मादाम, मैंने तो, शार्लेट ने गड़बड़ाए हुए लहजे में कहा। डरने की जरूरत नहीं है, मैं इसे अभी तुम्हारे सामने हलाक कर देती हूँ, जूलिया ने बड़े सर्द लहजे में कहा। रुक जाओ, मुझे मत मारो, मैं बता देती हूँ। यहाँ हुकूमत एक्रीमिया की एक खुफिया लेबॉर्ट्री है और इमरान और उसके साथी इस लेबॉर्ट्री को तबाह करने के लिए यहाँ आना चाहते हैं, मादाम रोजी ने जल्दी से कहा। कहाँ है वो लेबॉर्ट्री? जूलिया ने कहा, वो खुफिया लेबॉर्ट्री है, मैं सिर्फ बाही की इंचार्ज हूँ। लेबॉर्ट्री से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मादाम रोजी ने जल्दी से कहा। इसके इंचार्ज से तो ताल्लुक होगा, वो यकीनन मर्द ही होगा, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। वो बूढ़ा साइंसदान है, डॉक्टर फ्रैग, इससे सिर्फ सरकारी ताल्लुक है और कुछ नहीं है, मादाम रोजी ने जवाब दिया। हम इस लेबॉर्ट्री को देखना चाहेंगी, बोलो क्या तुम हमें लेबॉर्ट्री दिखाओगी? जूलिया ने कहा। नहीं, वहाँ कोई जा ही नहीं सकती, मादाम रोजी ने जवाब देते हुए कहा। तुम तो जा सकती होगी, कौन रोक सकता है तुम्हें? जूलिया ने कहा। नहीं, मैं भी नहीं जा सकती, मादाम रोजी ने जवाब दिया। ओके, फिर तुम तो छुट्टी करो, जब तुम हमें लेबॉर्ट्री ही नहीं दिखा सकती तो फिर तुम्हारी क्या अहमियत रह गई, जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। मैं सच कह रही हूँ, मादाम रोजी ने जल्दी से कहा। क्यों शार्लेट, रोजी सच कह रही है? सुनो, हमारी आदत है कि हम जो ख्वाहिश करें वो हर सूरत पूरी करती हैं। अब जबकि हम लेबॉर्ट्री देखना चाहती हैं तो बोलो तुम दोनों में से कौन हमें लेबॉर्ट्री दिखा सकता है? जो दिखा सकेगा वही जिंदा भी रहेगा, दूसरे को हलाक होना पड़ेगा, जूलिया ने जवाब देते हुए कहा। मैं दिखा सकती हूँ, शार्लेट ने जल्दी से जवाब दिया। शार्लेट, तुम झूठ मत बोलो, तुम तो अंदर ही नहीं जा सकती, तुम्हें तो मालूम ही नहीं कि इस लेबॉर्ट्री में जाने का रास्ता कहाँ से है, मादाम रोजी ने शार्लेट को डांटते हुए कहा।
مجھے کیوں نہیں معلوم؟ یہ اور بات ہے کہ آج تک میں نے تمہیں اس بارے میں علم ہی نہیں ہونے دیا۔ لیبارٹری میں کام کرنے والے سائنسدان مارٹن اور گریگ، مشین روم کی انچارج ریگی میرے دوست ہیں۔ ہم باری باری خفیہ طور پر لیبارٹری میں جا کر راتیں گزارتی رہی ہیں۔ چونکہ ریگی بھی جاتی تھی اس لیے تمہیں وہ اس بارے میں رپورٹ ہی نہ دیتی تھی، اور تم سمجھتی ہو کہ مجھے کچھ نہیں معلوم۔ مجھے تو بہت کچھ معلوم ہے، وہ کچھ بھی معلوم ہے جو تمہیں بھی نہیں معلوم، شارلٹ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، ہمیں شارلٹ پر اعتبار ہے۔ شارلٹ ہمیں لیبارٹری بھی دکھا دے گی اور جزیرے سے بھی باہر بھجوا دے گی، جبکہ تم عیار اور مکار عورت ہو۔ تم یقیناً ہم سے دھوکہ کرو گی، اس لیے تمہیں موت کے گھاٹ اتارنا ہمارے لیے ضروری ہو گیا ہے، جولیا نے کہا۔ اور پھر اس سے پہلے کہ مادام روزی کچھ کہتی، جولیا نے ٹریگر دبا دیا اور تڑتڑاہٹ کی تیز آواز کے ساتھ مادام روزی کے منہ سے انتہائی کربناک چیخ نکلی، اور پھر چند لمحے تڑپنے کے بعد وہ ساکت ہو گئی۔ گولیوں کی بوچھاڑ نے اس کا جسم چھلنی کر دیا تھا۔ ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے شارلٹ، اب تم مادام روزی کی جگہ انچارج ہو، بولو تم کیا کہتی ہو؟ جولیا نے مشین گن کا رخ شارلٹ کی طرف کرتے ہوئے کہا، جس کا چہرہ خوف کی شدت سے زرد پڑ گیا تھا اور اس کا جسم بری طرح کانپ رہا تھا۔ مجھے مت مارو، تم جو کہو گی، جیسے کہو گی میں ویسے ہی کروں گی، شارلٹ نے کانپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ سوچ لو، کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو دوسرا سانس نہ لے سکو گی، جولیا نے غراتے ہوئے کہا۔ میں وہی کروں گی جو تم کہو گی، مجھے مت مارو، شارلٹ نے اور زیادہ کانپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ریٹی، اسے کھول دو، اب میں دیکھوں گی یہ کیا کرتی ہے، جولیا نے سالے سے مخاطب ہو کر کہا، اور سالے نے کرسی کے عقب میں جا کر عقبی پائے میں موجود بٹن دبایا تو کھٹاک کھٹاک کی آواز کے ساتھ ہی راڈز غائب ہو گئے اور شارلٹ آزاد ہو گئی۔ اٹھو اور اپنے آپ کو سنبھالو، ایسا نہ ہو کہ تمہاری حماقت سے یہاں کوئی گڑبڑ ہو جائے اور پھر ہم بھی مارے جائیں۔ تم نے صرف 2 کام کرنے ہیں، ایک تو ہمیں لیبارٹری میں لے جانا ہے اور دوسرا اس جزیرے سے باہر نکالنا ہے، اور بس، جولیا نے کہا تو شارلٹ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں ابھی یہ دونوں کام کر دیتی ہوں، تمہاری یہاں موجودگی میں خطرہ رہے گا، آؤ میرے ساتھ، شارلٹ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھہرو، پہلے مجھے بتاؤ تم کیا کرنے جا رہی ہو، جولیا نے کہا۔ میں روزی کے دفتر میں جا کر مارٹن کو، جو میرا دوست ہے، فون کروں گی، وہ ایک خفیہ راستہ کھول دے گا، پھر میں تمہیں لے کر وہاں جاؤں گی۔ جب تم لیبارٹری دیکھ لو گی تو میں تمہیں خصوصی ہیلی کاپٹر کے ذریعے سرامہ بھجوا دوں گی۔ اس کے بعد میں مادام روزی کی موت کے بارے میں اعلیٰ حکام کو اطلاع دوں گی، پھر اعلیٰ حکام یقیناً مجھے روزی کی جگہ انچارج بنا دیں گے، شارلٹ نے جواب دیا۔ پہلے یہ بتاؤ کہ اس ہیڈ کوارٹر میں کوئی اسلحہ خانہ بھی ہے، جولیا نے کہا۔ ہاں ہے، لیکن تم کیوں پوچھ رہی ہو، شارلٹ نے چونک کر پوچھا۔ ہم اپنی حفاظت کے لیے اس اسلحہ خانہ سے کوئی وائرلیس بم ساتھ لے جائیں گے اور اسے وہاں چھپا دیں گے تاکہ تم یا تمہارا دوست مارٹن ہمارے ساتھ کوئی دھوکہ نہ کرے۔ پھر ہم ہیلی کاپٹر میں تمہیں بھی اپنی حفاظت کے لیے ساتھ لے جائیں گے۔ جب ہم بخیر سرابہ پہنچ جائیں گے تو ہم اس کا ڈی چارجر تمہارے حوالے کر کے تمہیں واپس بھیج دیں گے، اس طرح ہم پوری طرح محفوظ رہیں گے، جولیا نے جواب دیا۔ لیکن مارٹن اس کی اجازت نہ دے گا، اس معاملے میں وہ انتہائی اصول پسند ہے، شارلٹ نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ پھر تمہارے ساتھ ہمارا وہاں جانا بیکار ہے، تم پھر چھٹی کرو، ہم خود اپنی حفاظت کا کوئی نہ کوئی بندوبست کر لیں گے، جولیا نے سرد لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے مشین گن کی نال کا رخ شارلٹ کی طرف کر دیا۔ اس کے چہرے پر یکلک صفاقی ابھر آئی تھی۔ رک جاؤ، مجھے مت مارو، رک جاؤ، میں بتاتی ہوں۔ اگر تم یہ سب کچھ صرف اپنی حفاظت کی غرض سے کرنا چاہتی ہو تو پھر مارٹن کو اطلاع دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہیں اس خفیہ راستے سے اندر لے جا سکتی ہوں کہ تم لیبارٹری کے اندرونی حصے تک پہنچ جاؤ گی، لیکن کسی کو علم نہ ہو سکے گا۔ مارٹن نے مجھے راستہ اس لیے دکھایا تھا کہ اگر کبھی کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو میں وہاں سے خفیہ طور پر فرار ہو سکوں، شارلٹ نے کہا۔ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہو جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے، ہمارا مقصد تو صرف اپنی حفاظت ہے، جولیا نے جواب دیا تو شارلٹ نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر وہ انہیں ساتھ لیے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔